इसलिए मैं मुकम्मल ही कर लेता हूँ कि सूरह कुल हु अल्लाहु अहद, if a person recite 200 times a day, any times, but altogether 200 times, number one, Allah will open for that person, that Allah will open the 300 door of rahmat, mercy for it. नंबर एक तो ये हो। नंबर दो, 300 गजब, गुस्से, परेशानियों के, मुश्किलों के दरवाजे अल्लाह उसके बंद कर देगा। नंबर तीन, अल्लाह उसको अपने इल्म में से इल्म अता फरमाएंगे, अल्लाह उसको सब्र में से सब्र अता फरमाएंगे, अल्लाह अपनी समझ में से उसको समझ अता फरमाएंगे। और नंबर चार हम चलते हैं, अगर 200 मरतबा पढ़ ले रोजाना तो 66 टाइम कुरान खत्म करने का सवाब मिलता है। 66 टाइम कुरान खत्म करने का उसको सवाब। बुखारी शरीफ में 3 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े तो एक कुरान के खत्म का सवाब मिलता है। 66 टाइम कुरान खत्म का उसको सवाब मिलेगा अगर इसने 200 मरतबा इसको पढ़ा। और 200 मरतबा पढ़ने से एक पांचवा फायदा यह है, अल्लाह उसके 50 साल के गुनाह को भी माफ कर देगा। 50 साल 50 years सिंस अल्लाह विल फॉरगिव। और उसके बाद छठा फायदा यह है, जन्नत में अल्लाह उसके 20 कासल, 20 बंगले और 20 बड़े बड़े घर बनाएंगे, याकूट के, जमरद के, मरजान के, पर्ल्स हाउसेस, जिसकी एक ईंट सोने की, एक ईंट चांदी की और ऊपर पर्ल्स है, जमरद है, मरजान है। ऐसे 20 बंगले रोजाना बनेंगे उसके लिए, 20 बंगले। और एक बंगले में 70,000 दरवाजे होंगे। ये सारी हदीस को जमा करके मैं आपके सामने बयान कर रहा हूं। एक बंगले में 70,000 दरवाजे होंगे। वो कितना बड़ा कासल होगा वो तो जब हम जाएंगे ना अल्लाह के पास तब पता चलेगा। अल्लाह के खजाने में कोई कमी नहीं है। द लास्ट पर्सन हु विल कम आउट फ्रॉम जहन्नम, the last person who will come out from Jahannam and will go in Jannat, he will get 10 Jannat equal of 10 world. क्या कह रहे हैं? 10 दुनिया के बराबर जन्नत मिलेगी उसको। 10 दुनिया, ये पूरी एक दुनिया है, ऐसी दूसरी ऐसी 10 दुनिया के बराबर। द पर्सन जो आखिर में निकलेगा उसको इतनी बड़ी जन्नत मिलेगी। जो रोजाना अल्लाह की तारीफ करेगा उसको कितनी बड़ी मिलेगी। तो अल्लाह उसको 20 कासल देंगे और 20 बंगले देंगे, और वो भी जमरद याकूत मरजान के बने हुए। और एक बंगले के अंदर में 70,000 दरवाजे होंगे। और अल्लाह ताला उसको 200 मरतबा पढ़ेंगे 2000 नफल रकात का सवाब भी मिलेगा। He or she will get the reward of 2000 नफल रकात्स। और जब भी उसकी मौत होगी, रात में, दिन में, सुबह में, शाम में, जब उसका जनाजा कब्रिस्तान जाएगा, जनाजे में 1,10,000 फरिश्ते उसके साथ होंगे। इन हिज जनाजा, इन हर जनाजा दे विल बी फॉलोड 110,000, 110, 1,10,000 फरिश्ते उसके जनाजे में होंगे। इतने ज्यादा फजाइल है, मैंने इन तमाम को एक जगह जमा कर लिया और आपके सामने इसको मैंने बयान किया है कि इफ यू रिसाइट कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, इसको 200 टाइम चलते फिरते उठते बैठते रोजाना पढ़ें। आप देखेंगे मौत से पहले ही जन्नत नजर आ जाएगी और दुनिया के कितने मसले हल हो जाएंगे, और कब्र के मसले हल और आखिरत के मसले हल। हमें क्या चाहिए? दुनिया भी हमारी अच्छी हो, कब्र भी अच्छी हो, आखिरत भी अच्छी हो, ईमान पर मौत आ जाए, यही हमारी चाहत है, यही हमारी तमन्ना है। अल्लाह ताला ईमान पर रखे और ईमान पर मौत दे। दिस इज द ग्रेटेस्ट वजीफा आई एम गिविंग यू, which I follows from so many years. Alhamdulillah, I have seen so many karamats with that. I have seen so many barakat, so many things. Hold fast this wazifa. You know, if you recite 5 times namaz, if you perform
5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں آپ، تو آپ ہر نماز کے بعد شیئر کر لیں کہ اس فجر کے بعد میں اتنی بار پڑھ لوں، میں فجر کے بعد 20 بار پڑھ لوں، 30 بار پڑھ لوں، ظہر کے بعد 30 بار پڑھ لوں، عصر کے بعد، اس طرح کر کے سونے سے پہلے 30-40 مرتبہ دیکھ لے، آپ کا کام ہو جائے گا انشاءاللہ۔ مجھے اللہ سے امید ہے اللہ تعالی ہمارے جو بھی وظائف ہے اللہ اس کو قبول فرمائے، دنیا آخرت میں اللہ ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے، اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے۔ So Alhamdulillah, I have mentioned few special and important wazaif today. Inshallah, may Allah give all of us tawfiq to practice upon it and bring in our life. And may Allah tabarak wa ta'ala help everyone inshallah. ہم دعا کر لیتے ہیں، جہاں کہیں لوگ سن رہے ہیں سب دعا کر لو تاکہ کسی نہ کسی کی آمین قبول ہو جائے اور ہمارا بیڑا پار ہو جائے۔ یا ارحم الراحمین، یا ذی الجلال والاکرام، یا حنان یا منان، یا دیان یا سلطان، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ رات کے اندھیرے میں ہماری ٹیم یہاں جہاں کہیں یہاں سے لے کر لندن تک یہ کام کر رہی ہے کہ آج لائیو ویڈیو آپ کے سامنے پیش کی جا رہا ہے۔ اے اللہ ان پوری ٹیم کو قبول فرما، سب کی مغفرت فرما، سب کو عافیت نصیب فرما، ہم سب سننے والے سامعین کی، دیکھنے والے ناظرین کی سب کی مغفرت فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلوں کو آسان فرما، سب کی اولادوں کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ اے اللہ سب کی اولادوں کو ماں باپ کے فرما بردار بنا، گھروں میں سکون نصیب فرما، شوہر کے دل میں بیوی کی اور بیویوں کے دل میں شوہر کی محبت نصیب فرما۔ اے اللہ ہر قسم کی جائز تمنائیں ہماری پوری فرما، ایمان پر باقی رکھنا، ایمان پر موت دینا، ہم سے راضی ہو جا اپنے فضل و کرم سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے اور صدقے اور نیشنل اور انٹرنیشنل والوں کی آمین کے ساتھ ہماری آمین کو ملا کر ہماری دعا کو قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔ اسی کے ساتھ میں آج مفتی سراج آپ سے اجازت لیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔